अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज एक खूबसूरत दिन कह सकता हूँ या नहीं कह सकता। स्नो पड़ गई है आज। ये विंटर कनाडा की हिस्ट्री में कहते हैं इतना वार्म विंटर कभी नहीं रहा। प्लस में वेदर था जो कि जनवरी फरवरी जो हैं यहाँ पे सबसे ज़्यादा ठंडे महीने होते हैं, जो कि नॉर्मल टेम्परेचर जो मैं देखता आया हूँ -15 से लेके -25 30 35 40 तक भी जाता है, बल्कि सम टाइम -50 भी चला गया। तो आज स्नो पड़ी है 10 से 15 सेंटीमीटर। तो ये सीन है। आज का टॉपिक जो है मैं बात करना चाह रहा था यंगस्टर के साथ, और वो ये है कि यार मैं बहुत सारे लोगों से मिलता हूँ, वो सिर्फ पिछले कई सालों से सिर्फ कनाडा, अमेरिका, यूरोप या इन मुल्कों में आना चाहते हैं। मैं ये नहीं कहता कि मत आएं, ज़रूर आएं, लेकिन अपना प्रेजेंट जो है वो तबाह ना करें। बहुत सारे बच्चे जो हैं वो इसमें लग जाते हैं कि हमने जाना ही बाहर है, कुछ नहीं करते। मेरी कई लोगों से बात हुई, वो जी उन्होंने कहा जी हमारा बच्चा जो है कुछ नहीं करता, वो कहता है मैंने बाहर जाना है। तो अगर आप अपने मुल्क में नहीं कुछ कर रहे हो बच्चों, तो बाहर आके क्या करोगे? ये बाहर जो है ना, ये पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। यहाँ पे भी प्रॉब्लम वही है, सिर्फ ये है कि यहाँ पे जॉब की अपॉर्चुनिटी है, इन्होंने अपने सिस्टम को इस्टेब्लिश किया हुआ है। यहाँ पे भी बहुत गरीब लोग हैं, यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा अनसक्सेसफुल लोग हैं। आपके पास अगर स्किल पाकिस्तान में नहीं है तो आप कुछ नहीं कर सकते। मैं 100% आपको एक चीज़ बताऊं कि अगर आपके पास स्किल या मेहनत करने की आदत नहीं है, या हालात के मुताबिक अपने आप को ढालने की आदत नहीं है, तो इन मुल्कों में आके और ज़्यादा तकलीफ़ होगी। क्योंकि इन मुल्कों में आके आपने अपने घर का किराया भी पे करना है या घर भी ख़रीदना है। यहाँ पे आपकी कोई हेल्प नहीं है एज़ कम्पेयर टू पाकिस्तान। अगर आप अपने पेरेंट्स के साथ रह रहे हो, आपका अपना घर है, इवन जो अपना घर भी बेच बाच के यहाँ आना चाहते हैं, बड़ा सोच समझ के आएँ। अगर यहाँ पे आप ज़्यादा कमाते हो तो यहाँ पे आप खर्च भी उसी तरह करते हो, आपके पास कुछ नहीं बचता। यहाँ पे जितना आप कमाते जाते हैं उतना आपका टैक्स बढ़ता जाता है। मैं आपसे ये नहीं कहता कि आप इस मुल्क में ना आएँ, आप ज़रूर आएँ, लेकिन आने से पहले अपने अंदर एक प्रॉपर स्किल, अपने आप को मेहनत करने की आदत डालें और अपने मुल्क में ज़रूर करें। बाकी आपके हकीकतें आपको पता चल जाएंगी यहाँ पे आके। जो थोड़ी देर बाद आपको एहसास होगा कि यार अपने मुल्क की जगह कोई नहीं। और मैं तानू सही कहना पाया, अपने मुल्क से अच्छी कोई जगह नहीं है। मुझे यहाँ पे रहने वाले लोग ही आपको सही बता सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आपको अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाती हैं, जॉब्स की अपॉर्चुनिटी ज़्यादा हैं, ऑफ कोर्स यहाँ की इकॉनमीज़ बेहतर हैं, यहाँ का रहन सहन ज़्यादा अच्छा है, ज़्यादा डिसिप्लिन्ड है। लेकिन मैं आपको ये चीज़ बहुत क्लियरली कहना चाहता हूँ, यहाँ पे ज़िंदगी आसान नहीं है। यहाँ पे ज़िंदगी बहुत मुश्किल है। ये नहीं कि 4 पैसे आपकी जेब में आ जाएंगे तो ज़िंदगी अच्छी हो जाएगी, ऐसा नहीं होता। ज़िंदगी में और बड़ी चीज़ें चाहिए होती हैं, आपका अपना कल्चर, अपने लोग, अपनी हर चीज़। तो ये बड़ा मैटर करता है। आप ज़रूर आएँ यहाँ पे, ज़रूर ट्राई करें। आना चाहिए, एजुकेशन के लिए आना चाहिए। यहाँ पे आके सेटल होना चाहते हैं, ज़रूर आएँ। यहाँ पे अच्छे स्किल्स आपको मिलते हैं, आके नई चीज़ें सीखेंगे। लेकिन उससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि सबसे पहले आप अपने मुल्क के अंदर अपने स्किल्स लें, अपने आप को काम करने की आदत डालें। वहाँ पे आपको एक चीज़ फ़ील हो कि यार मैं यहाँ पे सक्सेसफुल नहीं हूँ, मेरे पास सारे स्किल्स हैं। अगर सिर्फ ये है कि किसी भी बच्चे ने बैठ जाना है इस उम्मीद पे या इस इंतज़ार में कि अब मैंने बाहर जाना है इसलिए मैं यहाँ पे कोई काम नहीं करूँगा, वो इंतहाई गलत है। मैं आपसे कहूँगा, बार बार कहूँगा कि अपने आप को पाकिस्तान में इस काबिल करें, फिर यहाँ पे आएँ। बड़ा खूबसूरत मुल्क है, हर चीज़ बड़ी अच्छी है, आप इंजॉय करेंगे, लेकिन अपने मुल्क को मिस करेंगे। पाकिस्तान जैसा मुल्क दुनिया में कहीं नहीं है।
اور بات یہ ہے کہ آزادی کہیں پہ ہے تو وہ پاکستان میں ہے. یہاں پہ جی ٹریفک چلاتے ہوئے آپ کو قید ہے, آپ کو کوئی چیز آپ نے کھاتے ہوئے نیچے پھینک دی ہے, وہ اس پہ آپ کو ٹکٹ مل سکتی ہے. آپ سڑک صحیح طرح پار نہیں کر رہے, آپ کو اس پہ ٹکٹ مل سکتی ہے. یار ادھر کچھ بھی کرو, قانون ہے, اچھی چیز ہے, لیکن میں ویسے بات کروں آزادی پاکستان میں ہی ہے. تو اس لیے اپنا انجوائے کرو پاکستان میں, وہاں پہ رہو, محنت کرو. یقین کرو پاکستان میں بڑی اپرچونٹیز بن سکتی ہیں. آپ لوگ ینگ ہو, اپنا سکل سیٹ کرو. کچھ سکلز ہیں میں کہوں گا وہ حاصل کریں آپ, جس کے اندر نمبر 1 سکل میں کہوں گا جو پاکستان میں لوگوں کو کرنا چاہیے, آئی ٹی کی طرف آنا چاہیے. آئی ٹی کی بہت جابز ہیں, آئی ٹی پوری دنیا میں چھایا ہوا ہے. اپنے آپ کو سکلڈ بناؤ. کسی قسم کا بھی سکل لینا چاہتے ہو, سکل کو حاصل کرو. اس کے اندر صرف سکل نہ لو, اس کے اندر پریکٹس کرو, اس کو بار بار کرو. یہاں پہ لوگوں کی کامیابی کی وجہ کیا ہے؟ یہاں پہ کامیابی کی وجہ لوگوں کی یہ ہے کہ یہاں پہ لوگ جو ہیں اپنے ایک ہی سکل کے اوپر بہت ٹائم لگاتے ہیں اور بار بار اس کو سیکھتے ہیں, اس کے اندر امپرومنٹ کرتے ہیں. میں جس سے بھی ملوں, کتنی دیر سے کام کر رہی ہوں, 25 سال سے کر رہا ہوں, 30 سال سے کر رہا ہوں, یہ دوسری جنریشن ہے, تیسری جنریشن ہے, اس طریقے سے کام کر رہے ہیں. اپنے ادھر ادھر پیسے لگانے کی بجائے اپنے آپ کو سکلڈ بناؤ, اپنے اندر ایجوکیشن پیدا کرو, تمہیں امیگریشن خود ہی مل جائے گی. یہ جو ادھر ادھر کے راستے ہیں, امیگریشن کوئی آپ کو کہہ دیتا ہے, تو آپ کو کرنا کیا چاہیے؟ آپ کو جا کے ویب سائٹ کے اوپر, میں نے پچھلی ایک ویڈیو اپنی ڈالی تھی کہ آپ نے کوالیفیکیشن کیا ہے کینیڈا کی امیگریشن کے لیے یا دنیا کی کسی بھی امیگریشن کے لیے. آپ کو پیٹرن وہی ہے, آپ کو اسکل چاہیے ہوتا ہے, ایجوکیشن چاہیے ہوتی ہے, آپ کو لینگویج چاہیے ہوتی ہے, اور آپ کو جو اسکل ہوتے ہیں, جو ٹریڈ ورکر ہیں جن کے پاس ہینڈی ہیں, پلمبرز یا اس طرح کے اور اسکلز ہیں, الیکٹریشین ہیں, وہ اسکل پیدا کر لو. ٹھیک ہے, وہ کر کے آپ کو امیگریشن مل جائے گی. یہ ادھر ادھر کے راستے جو آپ کو لوگ بتاتے ہیں, لارا دیتے ہیں, خدا کا واسطہ اپنے ماں باپ کے اور اپنے پیسے ضائع مت کرو. آپ کو سال 1.5 سال پڑھو, آپ دیکھو وہ سکلز کو, جا کے وہ ویڈیو کو ڈیٹیل میں دیکھو. میں نے سارے ٹریڈ بتائے ہیں کہ ڈگری کے بغیر کیسے آ سکتے ہیں, ڈگری والے کیسے آ سکتے ہیں, اور کون کون سے سکل جو ہیں, کیٹیگریز ہیں جس کے اندر آپ کے نمبر زیادہ ہیں اور آپ کوالیفائی کرتے ہیں. آپ نے آپ کو لینگویج میں کرو. ٹھیک ہے, تو یہ بہت لازمی ہے اور آپ اس کو ضرور فالو کرو میرے دوستو, کیونکہ اگر آپ ان لوگوں کے چکر میں رہو گے نا کہ آپ کو وہ میں کوئی راستہ ڈھونڈ کے امیگریشن کرا دیتا ہوں, تو یقین کریں ہوگا کچھ نہیں. ان ملکوں میں ایسا کچھ نہیں ہوتا. اپنے اندر اسکل پیدا کرو, اپنے اندر پڑھائی پیدا کرو. ان دا اینڈ میں یہ کہوں گا, اور آپ دیکھنا آپ اپنا راستہ بناؤ گے. آپ ایزیلی ان ملکوں میں آ سکتے ہو اسکل بیس کے اوپر. جاؤ میری وہ ویڈیو دیکھو جو میں نے کمپلیٹ کوالیفیکیشن والی ویڈیو ڈالی ہے, اس کا لنک بھی ڈالا ہے. اس کو پورا ڈیٹیل میں آپ کے ساتھ میں نے واک تھرو کیا ہے, کہاں پہ جا کے کون سی انفارمیشن ملے گی. رپیٹ کر رہا ہوں, اپنے آپ کو اسکلڈ بناؤ, محنت کرو. بیٹھے رہنے سے کہ میں نے باہر جانا ہے کچھ نہیں ہوگا. اپنے ماں باپ کی بازو بنو, ان کی ویکنس نہ بنو. یہ میں نے بہت سارے بچوں سے سنا تھا, ماں باپ سے سنا تھا, تو میں آپ کو یہ چیز کہنا چاہتا تھا. پلیز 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 اسکلفل بنو. سب سے بیسٹ دنیا کا اسکل میں ابھی بتا دوں آپ کو کوئکلی, باقی میں ویڈیو کروں گا اس کے اوپر. آئی ٹی کے اندر اپنے آپ کو ڈالو. نہ کاروبار کے لیے آپ کو پیسہ چاہیے, نہ کاروبار کے لیے آپ کو فزیکلی کہیں ہونا چاہیے. آن لائن ساری چیزیں ہیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.